बगदाद का एक चालाक चोर और बेरहम ताजिर का वाक़या। कई सदियों पहले बगदाद शहर अपनी रौनक, तिजारत की अहमियत और अमीर लोगों की वजह से मशहूर था, लेकिन इस शहर की रौनक में एक ख़ास किरदार भी शामिल था। एक चालाक चोर जिसका नाम अली था। अली न सिर्फ एक चोर था बल्कि अपनी जहान, फितरत और इंसाफ पसंदी के लिए जाना जाता था। उसने कभी भी किसी बेगुनाह गरीब या मिस्कीन को नुकसान नहीं पहुंचाया था, बल्कि हमेशा उन लोगों को लूटता था जो जालिम और लालची होते थे। अली के बारे में बगदाद के बाज़ारों और गलियों में कहानियां मशहूर थीं। कुछ लोग उसे बहादुर समझते थे, कुछ उसे चालाक मगर नेक दिल चोर मानते थे और कुछ उसे बगदाद के अमीरों के लिए एक अजाब समझते थे। बगदाद में रहने वाले उमरा, ताजिर और ख़ासकर दौलत के अंबार लगाने वाले उमर जैसे लोग हमेशा इसके खौफ में रहते थे। उमर बगदाद का एक मशहूर ताजिर था जो सिर्फ पैसों को अहमियत देता था और अपने मुलाजिम को उनकी मेहनत का मुनासिब मुआवजा देने से भी गुरेज करता था। वह अपना सारा पैसा महफूज कमरों में छुपाने का माहिर था और रोज़ाना अपनी दौलत का हिसाब रखता था। उमर के बारे में मशहूर था कि उसके पास बगदाद के तमाम ताजिर से ज़्यादा दौलत है, मगर वह कभी भी किसी की मदद नहीं करता था और हमेशा दौलत जमा करने में लगा रहता था। वह चाहता था कि उसके पास जितनी दौलत आ सके आ जाए, वह हमेशा उसे जमा करते रहे और किसी की मदद तक न करे और सारा खुद ही वह हासिल करे। एक दिन बगदाद के एक गरीब बूढ़े आदमी ने उमर से कर्ज मांगा। वह बहुत ज़रूरत में था और उसे कर्ज चाहिए था। उसे कोई और ना मिला, इसलिए उसने उमर से जाके यह इल्तिजा की कि वह उसे कुछ देर के लिए कर्ज दे दे, लेकिन उमर ने उसे निहायत बेदर्दी से दुत्कार दिया और बेहद उसे मारा पीटा। यह वाक़या शहर में मशहूर हो गया और अली के कानों तक भी पहुंचा। अली ने फैसला किया कि वह इस मगरूर और बखील ताजिर को सबक सिखाएगा ताकि इसे अपनी दौलत की असल कदर का एहसास हो। रात की तारीख में अली ने उमर के महल की तरफ रुख किया और उसने अपने आप को एक फ़कीर का भेज दिया और महल के दरवाजे पर जा पहुंचा। दरवाजे के बाहर पहरेदार थे जिन्हें उमर ने ख़ास तौर पर अली से बचने के लिए मुकर्रर किया था। अली ने अपनी जहान से काम लेते हुए एक कहानी बनाई कि वो एक मुसाफिर है जिसे रात गुजारने के लिए जगह चाहिए। मुहाफिज ने पहले उसे अंदर आने की इजाज़त देने से इनकार किया, लेकिन अली ने उन्हें अपने लफ्ज़ों में जाल में फंसा लिया और जो बिलखिरिया हो गया। महल के अंदर दाखिल होने के बाद अली ने खजाने का रास्ता तलाशना शुरू कर दिया। कई पेचीदा रास्ते और मजबूत दरवाजे थे, मगर अली ने अपनी चालाकी से इन सब को पार कर लिया। आखिर उसने काफ़ी पहले भी चोरियां की हैं, इसलिए वह इस चोरी में माहिर है। जब वह खजाने के कमरे में पहुंचा तो इसकी आंखें हैरत से खुली रह गई। वहां सोने के ढेर की कीमती जेवरात और नायाब जवाहरात का अंबार लगा हुआ था। अली ने वहां से कुछ जेवरात लिए और बाकी को वहीं छोड़ दिया ताकि उमर को एक नरम सबक मिल सके। सुबह होने पर जब उमर ने अपने खजाने में मुआयना किया तो उसकी हैरत इंतहा ना रही, क्योंकि उसे मालूम हुआ कि उसकी कीमती जेवरात और सोने के सिक्के गायब हैं। उमर गुस्से में आग बबूला हो गया। उसे यकीन था कि कोई चोर बड़ी महारत से इस खजाने की चोरी करके ले गया है। उसने फौरन बगदाद के मशहूर चौकीदार और मुहाफिज को बुलाया और हुक्म दिया कि किसी भी कीमत पर इस चोर को ढूंढ निकाला जाए। वह चोर को पकड़ने के लिए दिन रात की हिफाजत और निगरानी मजीद सख्त करने का फैसला कर चुका था। अली को मालूम था कि उमर अभी भी नहीं सुधरेगा और उसे मजीद एक और सबक सिखाना ही पड़ेगा।
مگر اس نے صبر سے کام لیا، موقع تلاش کیا، ایک بار پھر خزانے کی تک رسائی حاصل کر سکے۔ چند دن گزرے اور علی نے ایک نیا منصوبہ سوچا۔ اس بار اس نے عمر کو اس کے محل سے تھوڑی دور رکھنے کے لیے ایک چالاکی سے بھرا خط بھیجا۔ اس نے ایک جعلی خط لکھا جس میں یہ خبر دی کہ بغداد کے کسی پوشیدہ مقام پر ایک بہت بڑا اور نیا خزانہ موجود ہے جو ابھی تک کسی کے ہاتھ نہیں آیا، کسی کو اس کی خبر تک نہیں ہے۔ اس نے جان بوجھ کر اس خط میں خزانے کی ایسی تفصیل بیان کی جو عمر کے دل میں لالچ اور تج کو بھڑکا دے۔ علی کو یقین تھا کہ عمر کی دولت اور خزانے کے پیچھے کی جنونتن اسے ایک مبینہ خزانے کی تلاش میں کھینچ لے جائے گی۔ عمر نے خط پڑھتے ہی اپنے خزانے کو ایک بار پھر مضبوطی سے مقفل کیا اور محافظ کو سخت نگرانی کا حکم دے کر خود رات کے اندھیرے میں بغداد سے باہر اس نے خزانے کی تلاش میں نکل گیا۔ اسی دوران علی بابا نے موقع کا فائدہ اٹھایا اور عمر کے محافظ کو بے خبر کرنے کا منصوبہ بنایا۔ وہ خاموشی سے خزانے کے کمرے میں داخل ہو گیا اور بڑی مہارت سے قیمتی زیورات اور سونے کے سکوں کا بڑا حصہ اپنے قبضے میں لے لیا۔ اس بار اس نے زیادہ سونا چوری کیا تاکہ اب اس بار عمر کو مزید سبق مل سکے۔ اس بار علی نے سوچا کہ یہ دولت صرف اس کے کام کی نہیں بلکہ اس کا اصل مقصد بغداد کے غریب اور ضرورت مند لوگوں کی مدد کرنا ہونا چاہیے، کیونکہ عمر نے یہ مزدوروں کی کمائی لی ہے اور اسے ان کی مزدوری کے پیسے نہ دے کر اتنی زیادہ دولت جمع کی ہے۔ چنانچہ اس نے جو خزانہ چوری کیا تھا اس کا زیادہ تر حصہ بغداد کے لوگوں میں بانٹنے کا ارادہ کیا۔ وہ شہر کے مختلف علاقوں میں گیا اور غریبوں، یتیم، مسکین اور مزدوروں کو زیورات کی قیمتی اشیاء تقسیم کر دی۔ علی کی اس سخاوت اور فیاض نے پورے بغداد میں اس کی نیک نامی اور تعریف کو پھیلا دیا۔ لوگوں نے اسے ایک نیک دل شخص کے طور پر جانا جس نے ان کی مدد کے لیے اپنے آپ کو خطرے میں ڈالا۔ علی کو عوام کی مدد کر کے خوشی محسوس ہوئی اور اس نے تیار کیا کہ وہ ہمیشہ اپنی چالاکی اور ذہانت کو لوگوں کی بھلائی کے لیے استعمال کرے گا، نہ کہ ذاتی مفاد کے لیے۔ جبکہ عمر اپنی ناکام خزانے کی تلاش کے بعد واپس اپنے محل میں آیا اور اپنے خزانے کو خالی پایا تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ وہ بہت مایوس ہو گیا۔ اسے غصے کے ساتھ ساتھ شرمندگی کا بھی احساس ہوا کہ اسے اپنی بخل، لالچ اور بیجا خواہش کا شدت کا احساس ہونے لگا۔ اس نے یہ بھی سوچا کہ اس طرح اس کی دولت اسے لوگوں کی نظروں میں ظالم اور خود غرض بنا رہی تھی۔ عمر نے اپنے رویے پر غور کیا اور عہد کیا کہ اب وہ اپنی دولت کا کچھ حصہ بغداد کے غریبوں لوگوں کی مدد کے لیے استعمال کرے گا اور اپنے ملازموں کو ان کی مزدوری اور ملازمت کے پیسے وقت پر دیا کرے گا۔ ساتھ ہی اس نے علی کو ایک پیغام بھجوایا کہ جس میں اس نے اقرار کیا کہ علی نے اس کے قیمتی سبق سکھایا ہے اور وہ اس سبق کو کبھی بھی فراموش نہیں کرے گا۔ عمر نے یہ جان لیا کہ اصل خوشی اور سکون دولت میں نہیں بلکہ اسے دوسروں کی بھلائی کے لیے استعمال کرنے میں ہے۔ علی نے اپنی عقل حکمت سے نہ صرف ایک ظالم اور لالچی تاجر کو سبق سکھایا بلکہ بغداد کے لوگوں کو بھی خوشی اور سکون کا فراہم کیا۔ دولت حقیقت یہ ہے کہ یہ تبھی حقیقت، سکون اور خوشی کا ذریعہ بن سکتی ہے جب اسے عوام کی بھلائی اور مدد اور فلاح بہبود کے لیے اسے استعمال کیا جائے۔ تو دوستو، کیسی لگی ہماری آج کی یہ کہانی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ چینل پر اگر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔